हेलो हेलो. नहीं हो रहा. ये क्या चक्कर है? हेलो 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 हेलो. हाँ सही है. आई थिंक मैं स्लो बोल रही थी शायद. ठीक है. ओके. अलीजे. अलीजे. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम बच्चों. वालेकुम अस्सलाम। गुड. इसका मतलब है मेरी आवाज बिल्कुल क्लियर है. ओके. हाँ जी जनाब. अस्सलाम वालेकुम. क्या हाल है? बारिशों का क्या हाल है भाई? किसके यहाँ कितनी बारिश हुई मिलीलीटर्स में? कौन बता सकता है मुझे? मिलीमीटर्स में सॉरी. है कोई बता सकता है? मेरे एरिया में इतने जैसे खबरों में बता रहे होते हैं. है किसी के जहन में? आई एम अफ्रेड मुझे भी नहीं पता. मैं तो ऐसे ही पूछ रही थी. अच्छा जनाब. आज क्या करना चाहिए? जी. आज क्या करना चाहिए? कुछ अलग कुछ नया कुछ करें. अच्छा प्लीज एक चीज. ये बापर्दा बीबियां जो बैठी हुई है ना, मोहम्मद हमजा, हाजरा इश्तियाक, प्लीज जरा नकाब उठाइए. चेहरा तो दिखाइए. मुझे नाजिया ज़ुहैब का गाना भी याद आने लगेगा अभी. दो जरा. मिनट में। हाँ. वो सुना है किसी ने? आप लोगों ने नहीं सुना होगा. नॉट इन योर एज. हमारी उसका था व्हेन आई वाज योर एज. तो नहीं, रादर यंगर देन योर एज. ये व्हाटएवर. तो उस वक्त वो गाना आता था, जरा चेहरा तो दिखाओ और थोड़ा सा मुस्कुराओ. तो जी. स्माइल एंड लेट मी सी योर फेसेस. ब्यूटीफुल फेसेस. थोड़ा मेकअप नहीं भी है तो कोई मसला नहीं, चलेगा. अयान शहजाद. अच्छा ये बहुत आबादी कम क्यों है आज? आपकी क्लास की स्ट्रेंथ तो अच्छी खासी है, बट आज आबादी टोटल बहुत कम है भाई. लेट्स वेट. ओके ओके ओके. एवरीबडी इज एंटरिंग. आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं. अच्छा. जनाब सिलेबस के हिसाब से नहीं. 14 अगस्त. अगस्त. अगस्त का महीना. अगस्त के महीना आते ही कुछ पेट्रियाटिज्म आती है, कुछ हुब्बुल वतनी के जज्बात आते हैं जिस दिल में. आते हैं किसी के? 14 अगस्त अगस्त से हैं? आते हैं नहीं? सब साइलेंट क्यों हैं? मैंने किसी को म्यूट तो नहीं किया हुआ? जी. एनीबडी कैन आंसर. कोई भी मुझे जवाब दे कि अगस्त का महीना हम लोगों के लिए इतना इम्पोर्टेंट क्यों है, बिसाइड्स बारिशों के. बारिशों के अलावा बारिशें होती हैं ये तो है. उसके बाद सन्नाटा क्यों है? हेलो, अनम्यूट योरसेल्फ. आप लोग अनम्यूट कर सकते हैं, मैंने आप लोगों को अलाउ किया हुआ है. यस. जी. माशाल्लाह आप लोग 8 में आ गए ना, तो आई नीड रिस्पॉन्सेस. क्विक रिस्पॉन्स दे मुझे. जो भी जहन में. आपको पता है अभी मेरी क्लास 6 मैंने अभी ली है, और दे आर मच यंगर देन यू, लेकिन उन्होंने इतने अच्छे रिस्पॉन्स दिए मुझे. और अच्छा लगता है पढ़ाने में, क्योंकि ऑलरेडी हम वर्चुअल क्लासरूम्स ले रहे हैं. अब फिजिकल क्लासरूम्स तो है नहीं. तो जब तक आप लोग मुझे रिस्पॉन्स नहीं करेंगे, मैं आपको रिस्पॉन्स, तो मेरा नहीं ख्याल कि किसी को भी पढ़ने में मजा आएगा ना पढ़ाने में. यही बात है. सन्नाटा. जी उस्मान. हेयर स्टाइल अच्छा है, उसको छोड़े, मेरी बात मुझे जवाब दीजिए.
جی مس. हाँ जी, अगस्त का महीना. مس اس سے زیادہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے 14 اگست کی وجہ سے, انڈیپینڈنس ڈے کی وجہ سے. अच्छा, इंडिपेंडेंस डे को हम उर्दू में क्या कहेंगे? हेलो उस्मान, क्या हो गया बेटा? कोई और बता दे. जश्न आज़ादी. जश्न देखो सेलिब्रेशन को कहते हैं, ठीक है. इंडिपेंडेंस सेलिब्रेशन को हम कहेंगे जश्न आज़ादी, और यौम आज़ादी यौम दिन को कहते हैं, डे. यौम आज़ादी, इंडिपेंडेंस डे, यौम आज़ादी. यौम कहते हैं दिन को, ठीक है ना. तो मैं आप लोगों की उर्दू इसी तरह ही ठीक कर सकती हूँ कि आप लोगों को इंग्लिश से उर्दू सिखाऊं. अब नया पैटर्न होगा कि इंग्लिश से उर्दू पढ़ाया जाए. हाँ जी. तो जनाब तो हमने ये तय किया कि हम पहली नज़म, आम तौर पर हमारा जो तरीक़ा है वो ये है कि हम लोग स्टार्ट करते हैं, जैसे मैंने पहले भी डिस्कस किया था, हम लोग स्टार्ट करते हैं सॉरी हम लोग स्टार्ट करते हैं अल्लाह के नाम से. और जब हम कोई भी किताब होती है, आप लोग को आवाज़ सही आ रही है ना मेरी? ठीक है. अगर कोई प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ बताइएगा, और बिल्कुल ऐसे ना बैठिएगा. मोहम्मद हमजा, मोहम्मद खिज़र, अर्शिया और मुबशिर रज़ा. मुबशिर रज़ा, मुझे आपका थम्स अप नज़र आ रहा है लेकिन आपका चेहरा नहीं नज़र आ रहा. आई वांट टू सी योर फेसेस प्लीज़. राइट. मोहम्मद खिज़र प्लीज़ अब ऑफ कैमरा मत जाइएगा. ऑफ कैमरा मीन्स आई एम गोइंग टू रिमूव यू फ्रॉम माई क्लासरूम. ठीक है. दिस इज द लास्ट वार्निंग, प्लीज प्लीज. ओके, चलो शाबाश. हाँ जनाब, पहले हमने पढ़ना था हमद, लेकिन हमारे दिमाग में ये ख्याल आया, मतलब एक जहन दिमाग है ना हमारा, तो हमारे दिमाग में ये ख्याल आया कि हम बजाय इसके कि आपको पढ़ाएं हम 14 अगस्त हम पढ़ते हैं बिस्मिल्लाह, तो हम पढ़ेंगे औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. यानी हमने शैतान को भगा दिया, अल्लाह का नाम ले लिया. अब हम अपनी पढ़ने का आगाज़ करेंगे, पढ़ने की इब्तिदा करेंगे. आगाज़, इब्तिदा, शुरू एक ही. ये क्या है? मुतरादिफ अल्फाज हैं. अल्फाज मुतरादिफ पढ़े हैं ना? सिनोनिम्स अल्फाज मुतरादिफ, सॉरी अल्फाज मुतरादिफ. तो अल्फाज माई बट डोंट लाफ दैट मच, इतनी बड़ी बात नहीं थी. तो अल्फाज मुतरादिफ में जो है उसका मतलब क्या होता है कि एक ही मायने हैं लेकिन उसके मुख्तलिफ. अब ये सोचे बंदा कि भाई जब एक ही मायने है तो बस एक लफ्ज काफी था, इतने सारे वर्ड्स बनाने की क्या जरूरत थी. तो कभी कभार ऐसा होता है कि हमें जरूरत पड़ती है किसी हर मुतरादिफ तो है, हम मायने तो है, लेकिन कहीं कहीं थोड़ा सा चेंज आ जाता है. ठीक है. अच्छा, आगाज, इब्तिदा. आगाज जो है वो फारसी में आता है, उसके मायने भी शुरू करना. इब्तिदा जो है वो अरबी का वर्ड है, उसके मायने भी शुरू करना. और शुरू तो है ही उर्दू का वर्ड, उसका मतलब है शुरू करना. तो थोड़ा सा इसमें क्या होती है, उर्दू में कहते हैं चाशनी. चाशनी मीन्स थोड़ी सी मिठास, थोड़ा सा टेस्ट अच्छा हो जाए. ठीक है ना. यानी कि हम लोग जैसे खाना खा रहे हैं, मजे का है, लेकिन इसके ऊपर थोड़ा सा ये सॉस डाल दें तो मजे का लगेगा. करते हैं ना, चाइनीज खाने जा रहे हैं, इसके ऊपर थोड़ी सी ये सोया सॉस डाल दें, अच्छा थोड़ी सी ये गार्लिक सॉस डाल दें, ये करते हैं ना, तो उससे क्या होता है, हमारे मजा, टेस्ट जो है वो एनहांस होता है, टेस्ट अच्छा होता है. तो इसी तरह लैंग्वेजेस में भी बोलने में आपको मजा आए और सुनने वाले को भी कानों को भला लगे, हम वो अल्फाज चुनते हैं. ठीक है. मुतरादिफ अल्फाज हमारे यहाँ पर बहुत काम आते हैं. अच्छा जनाब, हम शुरू कर रहे हैं हमारे सफ़ा नंबर 10 पे. नज़म है चांद तारे. खोलिए बेटा प्लीज. जिसने अपने कैमरास ऑन नहीं किए हुए, आप लोग प्लीज मुझे मजबूर ना करें कि मैं आपको वेटिंग रूम में डाल दूं. रिमूव तो मैं नहीं करूंगी, लेकिन मैं आप लोग, अगर आप लोगों के पास कोई वैलिड रीजन है, कोई खास वजह है तो मुझे बताइए, जिसकी वजह से आप लोग के कैमरे ऑन नहीं हो रहे, कोई एक्सक्यूज है तो मुझे बताइए. और विदाउट एक्सक्यूज अगर कोई कैमरा ऑफ करेगा तो मैं उसको वेटिंग रूम में डाल दूंगी. ठीक है. रिमूव नहीं करूंगी क्लास से, वेटिंग रूम में डाल दूंगी. मामलात को सॉर्ट आउट कर लीजिएगा, फिर आ जाइएगा. हाँ जी, चांद तारे.
ٹھیک ہے, یہ نظم جو لکھی ہے علامہ اقبال نے لکھی ہے. ٹھیک ہے, علامہ اقبال, علامہ اقبال کا لقب کیا ہے؟ ان کو جو لقب دیا گیا تھا کون بتائے گا بیٹا؟ مجھے آپ لوگوں کی کسی کی, جی کوئی بتانا چاہے گا؟ علامہ اقبال اقبال. کا, علامہ اقبال کا کیا ہے لقب کیا ہے؟ لقب آپ لوگوں نے پڑھا ہے لقب؟ لقب کسے کہتے ہیں؟ جی زینب بتائیے, علامہ اقبال کا لقب کیا ہے؟ اقبال. نہیں. بہت مایوس کن صورتحال ہے یہ تو. آپ کو علامہ اقبال کا لقب بھی نہیں پتا. شاعر مشرق علامہ اقبال. اور یہ شاعر مشرق کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے ایسٹرن جو ہماری ویلیوز ہیں, ہماری جو مشرق کی, ایک تو ویسٹرن کلچر ہے, ٹھیک ہے نا, ویسٹرن کلچر کون سا ہوتا ہے؟ جو یورپ, امریکہ اور دوسرے ممالک کا, اور ہمارا ایسٹرن کلچر ہے. ٹھیک ہے, ایسٹرن یعنی مشرقی ہمارا ثقافت ہے, اور جو ہمارے خیالات ہیں, ہمارے جو سوچیں ہیں, ان کو جو ہے, اور خاص طور پہ مسلمانوں کی کیا فکر ہونی چاہیے, مسلمانوں کو کیسا سوچنا چاہیے, اور مسلمانوں کو کس طرح وہ کیا کریں کہ وہ ترقی کر سکے, تو اس لیے ان کو شاعر مشرق کہا گیا ہے. اچھا جی, کون بتائے گا کہ علامہ اقبال پیدا کہاں ہوئے تھے؟ اب یہ تو بتا دیجیے گا پلیز, بہت آسان سوال ہے. سیالکوٹ میں. گڈ. اور سیالکوٹ کی ایک خاص چیز اور بھی مشہور ہے, کچھ خاص چیزیں اور بھی مشہور ہے, کوئی بتا سکتا ہے؟ لڑکے, بوائز, آپ لوگوں کو پتا ہونی چاہیے سیالکوٹ کی کیا چیز ہے, سیالکوٹ میں کیا چیز ہے وہاں جو کے بہت, اسپورٹس کی چیزیں بہت اچھی ہیں. جی ویری گڈ. اور آپ کو پتا ہے کہ ابھی کون سی کمپنی ہے, ایک کمپنی ہے, دیکھیں میرے ذہن سے دماغ سے نکل گئی, ایک بہت بڑی اسپورٹس کمپنی ہے اسپورٹس ویئر کی, انہوں نے ابھی پاکستان سے سیالکوٹ سے اپنا سامان بنوا رہے ہیں. آپ کو پتا ہے کرکٹ آپ لوگ بچے لڑکے بہت خاص طور پہ بہت کھیلتے ہیں, کرکٹ کے بیٹس اینڈ بالز اور یہ سب چیزیں بہت اچھی بنتی ہیں. فٹ بال کے جو فیفا کے ورلڈ کپس وغیرہ ہوتے ہیں اس میں پاکستان کی فٹ بالز استعمال ہوتی ہیں, اور پاکستان کے جو یہ سرجری کے جو ٹولز ہوتے ہیں نا, سرجری جس سے ہوتی ہے وہ بھی پاکستان میں بہت اچھی بنتی ہے. جی یہ ایسا دیس ہے میرا, ہم کیا کہیں گے, ایسا دیس ہے میرا, یہ میرا وطن ہے. اچھا جناب, علامہ اقبال نے یہ جو نظم لکھی ہے, یہ نظم جو ہے اس میں پہلے ہم ریڈنگ سے سٹارٹ کرتے ہیں. ریڈنگ کون کر سکتا ہے بہترین ریڈنگ؟ جی ایان آصف, انمیوٹ کیجئے. جی مبشر, ایان کے بعد آپ سے کرواؤں گی. جی مبشر پلیز میرا بیٹا کیمرہ آن کیجئے. جی ایان آصف, ایان Miss, I don't have my book. آپ کے پاس بک نہیں ہے ابھی؟ نہیں miss, boards نہیں آیا ابھی تک. چلو کوئی بات, آ جائے گا, فائن, کوئی مسئلہ نہیں ہے. جی کون تھا؟ مبشر. جی بیٹا آپ ریڈنگ کرنا چاہتے ہیں؟ مس آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے مجھے آپ کی آواز کلیئر, لاؤڈ اینڈ کلیئر. چاند تارے ڈرتے ڈرتے دم سحر سے, تارے کہنے لگے کمر سے, نظارے وہی رہے فلک پر, تم تھک بھی گئے چمک چمک کر, کام اپنا ہے صبح و شام چلنا چلنا, نہیں چلنا مدام چلنا, بے تاب ہے اس جہاں کی ہر شے, کہتے ہیں جسے سکون نہیں ہے, رہتے ہیں ستم کش سفر سب, تارے انسان شجر حجر سب, ہوگا کبھی ختم یہ سفر کیا, منزل کبھی آئے گی نظر کیا.
थैंक यू मुबशिर जी. नेक्स्ट कोई पढ़ना चाहेगा गर्ल्स में से? गर्ल्स कोई पढ़ेगा या बॉयज? जो भी पढ़ना चाहे हाथ उठाएं. जी हेलो, आप लोगों को क्या मेरी आवाज नहीं आ रही है? हेलो, आप लोगों को मेरी आवाज बहुत स्लो आ रही है. मिस आ रही है. आ रही है ना? चलिए ठीक है, मैंने इसको इस पे क्लिप किया था और मैं इसको ओके मैं हाथ में पकड़ लिया. अब सही है आवाज आप लोगों को? अब बेहतर है? ठीक है जी. माहिबा, माहिबा रीड करिए. बेताब हैं इस जहां के हर शे, कहते हैं जिस सुकून. नहीं नहीं बेटा, हम ये ऐसे पढ़ start चुके हैं. आप कहाँ हैं? आप फॉलो नहीं कर रही हैं. नेक्स्ट पेज पे पढ़िए. नेक्स्ट पेज से कहने लगा चांद. कहने लगा चांद हम नशियों नशियों ए मज़ारे शब के खोशा चीनो. जीनो. एक मिनट देखें. कहने लगा चांद हम नशीनो ए मजराए शब के खोशा चीनो. जी आगे पढ़िए. ए मज़राए शब के खोशा जीनो. हब जुम्बिश हब नशब नहीं, जुम्बिश. जुम्बिश जी जुम्बिश जी जुम्बिश है जिंदगी जहाँ की, ये रस्म कदीम है यहाँ की. है दौड़ता अशहब जमाना, खा खा के तलब का ताजियाना. इस राह में मकाम बेमहल है, पोशीदा करार में अजल है. चलने वाले निकल गए हैं, जो ठहरे ज़ात कुचल गए हैं. अंजाम है इस खराम का हसन, आगाजी है इश्क इतना हसन. नहीं, अंजाम है इस खराम का हुस्न, आगाज है इश्क इंतहा हुस्न. ठीक है. अच्छा जनाब, ये नज़म जो है इसका असल में आप लोग को बताऊं कि इसमें जो है दो चीजों को कंपेयर किया गया. ठीक है, दो चीजों को उनके दरमियान मुकाबला है. चांद और तारों के दरमियान एक मुकालमा है, एक गुफ्तगू की सूरत में. शायर अल्लामा इकबाल ने गुफ्तगू की सूरत में एक छोटी सी एक बात हम सबको बताने की, समझाने की कोशिश की है. वो क्या बात है? वो है हरकत यानी मूवमेंट, एक्टिव रहना, और सुकूत यानी कि हाथ छोड़ के बस सुकून से एक जगह बैठे रहना. इसमें क्या डिफरेंस है? यानी कि लेजी, सुस्त होके बैठ जाने में और हरकत करते रहने में, एक्टिव रहने में क्या फर्क है? डरते डरते दमे सहर से तारे कहने लगे कमर से. यानी कि तारे डरते डरते दमे सहर से, यानी कि सूरज. उन सहर किसको कहते हैं? पेंसिल है आप लोग, सबसे पहले आप लोगों के हाथ में पेंसिल होनी चाहिए, और पेंसिल ले और जो वर्ड मैं बोल रही हूँ उसको अंडरलाइन करके उसके मायने ऊपर लिख ले. हम कॉपी में तो बाद में करेंगे, लेकिन पढ़ने के लिए सबसे बेस्ट होता है कि आप उसके हाथ के हाथ आप लिखते जाए. पेंसिल लीजिए और उसके ऊपर दमे सहर. दम का मतलब होता है वक्त, और सहर का मतलब होता है सुबह सवेरा. सवेरा जब सूरज तुलू होने का, यानी कि इंग्लिश में आप लिखना चाहें तो डॉन, DAWN, डॉन, सवेरा. ठीक है बेटा, आप लोग उमर तस्लीम, उजैर जुबैर, अयान शहजाद, मोहम्मद हमजा, मुबशिर रजा, अहमद, ऐमन अहमद, मोहम्मद मुहिब, हाजरा एंड अयान, आप लोग सबके कैमरास ऑफ हैं और मैं आप लोगों को एक एक करके सबको यहाँ से वेटिंग रूम में डालना शुरू कर रही हूँ. एंड दिस, ये सिर्फ वार्निंग नहीं है, ये करूंगी अब मैं. मुझे पता है आप लोगों के सबके कैमरास बिल्कुल ठीक हैं, सिवाय एक के या दो के. फौरन कैमरास ऑन कीजिए.
आप लोगों को पता है कितना टाइम वेस्ट हो रहा है इस बेकार में? डरते डरते दमे शहर से, यानी कि सूरज सितारों को डर लग रहा था कि किसी भी वक्त सुबह हो जाएगी, सवेरा हो जाएगा, यानी कि सूरज निकलने लगेगा। तारे कहने लगे कमर से, तारे यानी कि स्टार्स, वो कमर से, कमर किसे कहते हैं? चांद को, अंडरलाइन कर लीजिए कमर को। तारे कहने लगे कमर से, यानी कि तारों ने, सितारों ने से चांद से कहा, नजारे वही रहे फलक पर, तुम थक भी गए चमक चमक कर। यानी कि तुम फलक किसे कहते हैं? फलक कहते हैं आसमान को, और नजारे सीन या मंजर, जो मंजर है। तो तारे जो हैं वो कमर से कह रहे हैं कि आसमान का जो मंजर है वो तो वैसे का वैसा ही है, इसमें तो कोई तब्दीली नहीं आए, और तुम थक भी गए चमक चमक, और तुम पूरी रात चमकते रहे, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। काम अपना है सुबह व शाम चलना, चलना चलना मदाम चलना। हमारा काम तो सिर्फ चलते रहना है। क्या आप जब गौर कर, जब आपने देखा ही होगा, गौर क्या नॉर्मल ये होता है कि हम आसमान की तरफ देखते तो हमें ऐसा लगता है सूरज, वो चांद जो है वो मूव कर रहा है, चल रहा है, और सितारे भी हिलते हुए महसूस होते। तो वो कहता है कि हम काम अपना है सुबह व शाम चलना, चलना चलना मदाम चलना। मदाम मतलब हमेशा, हमेशा, सदा। तारे जो है वो शिकायत कर रहे हैं चांद से कि हमारा काम तो बस चलते रहो चलते रहो चलते रहो। बेताब है इस जहां की हर शय, कहते हैं जिसे सुकून नहीं है। यानी कि दुनिया, बेताब यानी कि बेचैन, बेताब यानी बेचैन। जहां की हर शय, दुनिया की हर चीज जो है वो बेचैन है, यानी कि वो मूव कर रही है, सुकून नहीं है। कहते हैं जिसे सुकून, सुकून का मतलब, सुकून का क्या मतलब है, कोई बता सकता है? स्टैटिक हो जाना, बिल्कुल एक ठहर जाना, स्टेशनरी। एक तो स्टेशनरी होती है ना, जो पेंसिल पेन वगैरह, ये स्टेशनरी नहीं। स्टेशनरी का मतलब होता है स्टैटिक, बिल्कुल एक जगह ठहर जाना, यानी कि ठहरना। कोई सुकून तो है ही नहीं इंसान की जिंदगी में। रहते हैं सितमकश सफर सब, यानी कि सारे के सारे जो है, यानी कि जालिम हो या कोई भी हो, वो सब सफर में रहते हैं, यानी कि मुस्तकिल मूव कर रहे होते। यानी कि हमारी जिंदगी भी देख लें, हम लोग भी बैठते तो नहीं है, मुस्तकिल हमारी जिंदगी में एक हरकत है। तारे, इंसान, शजर, हजर सब। अच्छा, अब आप कहेंगे कि शजर और हजर तो मूव नहीं करते, मूव करते हैं। आप अगर आप लोगों ने ज्योग्राफी पढ़ी है तो आपको पता होगा कि दुनिया जो है वो मुस्तकिल घूम रही है, पूरी दुनिया, ठीक है ना। अब मिसाल के तौर पर आप एक गाड़ी में बैठे हुए हैं, गाड़ी अगर चल रही है, तो अगर गाड़ी चल रही है और आप गाड़ी के अंदर बैठे हुए, इसका मतलब है आप भी सफर कर रहे हैं, है ये बात है, ठीक है ना, समझ में आ रही है। तो इसी तरह दुनिया चूंकि चल रही है, घूम रही है सूरज के गिर्द, तो हम लोग कौन, हम लोग कहाँ हैं? दुनिया के अंदर हैं। तो अब अगर दुनिया घूम रही है तो यकीनन हम भी उसके साथ ही घूम रहे हैं, क्योंकि हम दुनिया के अंदर है, दुनिया के बाहर तो नहीं है कि हमारे ऊपर कोई असर नहीं हो रहा अर्थ की मूवमेंट का। अर्थ मूव कर रही है तो हम भी मूव कर रहे हैं। होगा कभी खत्म ये सफर क्या? वो तारा जो है वो चांद से पूछ रहा है, क्या ये सफर कभी खत्म भी होगा? मंजिल कभी आएगी नजर क्या? यानी कि हमें अपनी डेस्टिनेशन, मंजिल डेस्टिनेशन, जहां हमें पहुंचना है, क्या हमें वो मिलेगी? यानी कि जाहिर सी बात है, आप देखें घर से निकले, हमारी एक डेस्टिनेशन है कि हमने स्कूल जाना है, लेकिन अगर आपको अपनी डेस्टिनेशन नहीं पता, आप चलते रहे, ऐसा मुमकिन है नहीं। आप हर एक को अपनी डेस्टिनेशन चाहिए होती है, मंजिल पता होनी चाहिए। तो अब चांद जो है वो उसको जवाब क्या दे रहा है, आगे है, कहने लगा चांद हम नशीनों, हम नशीनों, इसको अंडरलाइन कीजिए, हम नशीनों, इसका मतलब है साथी, दोस्तों, ठीक है, यानी कि जो मेरे साथ मौजूद है इस वक्त। ए मजरा शब के खोशा चीनो, मजरा कहते हैं, मजरा, मजारे, ये मजरा कहते हैं खेती, खेती, लैंड, फार्म, ठीक है, सही। मजराए शब यानी कि रात की खेती,
کہ خوشا چین ہو. خوشا چین کہتے ہیں وہ شخص جو یا وہ چیز جو دوسروں کی بنائی ہوئی چیز سے فائدہ اٹھاتا ہے. خوشا چین, ٹھیک ہے, دوسروں کی بنائی ہوئی چیز سے فائدہ اٹھانے والا. جنبش ہے زندگی جہاں کی, جنبش یعنی کہ حرکت. تو چاند جو ہے وہ اپنے ساتھیوں کو, اس چاند کے ساتھی کون ہے؟ جی ہاجرہ, ہاجرہ, رضا, رضا عامر, رضا عامر انمیوٹ کیجئے. آپ بتائیے چاند کے ساتھی کون ہے؟ چاند کے ساتھ کون کون ہے موجود؟ آپ ہیں, آپ بیٹھے ہوئے کلاس میں ورچوئل ہی صحیح, اس وقت آپ کے ساتھی کون کون ہے جو آپ کے ساتھ موجود ہے؟ ٹھیک ہے نا, آپ کے ساتھیوں میں ایان ہے, محمد خضر ہے, حرینا ہے, ماہبہ ہے, محمد محب, ہاجرہ, سب آپ کے ساتھی ہیں. رضا انمیوٹ کیجئے بیٹا. جی یہ کون ہے آپ کے ساتھی؟ ان کو ہم کیا کہیں گے؟ ہم نشین, یعنی کہ ایک جگہ بیٹھے ہوئے. ہم نشین ایک جگہ بیٹھے ہوئے, ٹھیک ہے, ایک جگہ موجود ہے, بیٹھے ہوئے ہیں. تو چاند جب سورج چمک رہا ہوتا ہے آسمان پر تو اس کے ساتھ چاند کون کون ہوتا ہے؟ اس کے ساتھ سورج کے ساتھ بولیے. ستارے ہوتے ہیں نا, ستارے, چاند. چاند تو وہ خود ہے, ستارے ہیں. سورج نظر نہیں آ رہا ہمیں کیونکہ ہماری دنیا سے غروب ہو گیا, لیکن وہ بھی دوسری طرف موجود ہے. بادل ہیں, دنیا میں جو درخت ہیں, پودے ہیں, وہ ہیں. تو وہ کون ہے؟ اس کے ہم نشین ہیں, یعنی کہ اس نشین کے ساتھی ہیں جو اس وقت اس کے ساتھی ہے. ساتھ موجود ہیں. کہنے لگا چاند ہم نشین, یعنی کہ اے میرے ساتھیوں, اے مزرعے شب کے خوشا چینوں, یعنی کہ جو رات کی جو رات, جی یہ جی یہ بہت ڈسٹربنس ہو رہی تھی اس لیے میں نے اس کو. جی رضا, آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں رضا؟ اچھا جناب. اے مزرعے شب کے خوشا چینوں, یعنی کہ جو رات ہے, رات سے جو فائدہ اٹھاتے ہیں ان سے بات کر رہے ہیں. جنبش سے ہے زندگی جہاں کی. جنبش کسے کہتے ہیں؟ جنبش کو انڈر لائن کیجئے, حرکت. جنبش کا مطلب ہے حرکت, یعنی ایکٹیویٹی, ایکٹیو, ٹھیک ہے. جنبش سے ہے زندگی جہاں کی, یعنی کہ دنیا میں جتنی بھی زندگی ہے وہ حرکت کرنے سے ہے. اگر کوئی شخص, ظاہر سی بات ہے اگر انسان زندہ ہے تو اس کے اندر حرکت, میں صرف بیٹھی ہوئی ہوں, خاموش بیٹھی ہوئی ہوں, لیکن میرے اندر ایک حرکت ہو رہی ہوگی, میرا دل دھڑک رہا ہوگا, میرے جسم میں خون دوڑ رہا ہوگا, میرا ذہن کام کر رہا ہوگا, میرے دماغ میں نیورونز ہیں وہ چل رہے ہوں گے. تو حرکت ہو رہی ہے, کہیں نہ کہیں, کہیں نظر آتی ہے, کہیں نہیں نظر آتی. حرکت زندگی کی سب سے بنیادی شرط تو نہیں کہوں گی لیکن علامت ہوتی ہے, یعنی کہ ایک سائن ہوتا ہے, ایک سائن ہے کہ اس کے اندر حرکت ہے. جیسے فلموں میں, ڈراموں میں سین دکھاتے کہ وہ بالکل ڈیڈ باڈی کی طرح پڑا ہوا ہے, اس نے ایک انگلی اٹھائی تو فوراً سب چونکتے ہیں اور کہتے ہیں دیکھو دیکھو اس کی انگلی نے حرکت کری, اس کا مطلب کیا ہے, اس کے اندر زندگی موجود ہے. یہی بات ہے نا, ٹھیک ہے نا. تو جنبش سے ہے زندگی جہاں کی, دنیا میں جو بھی زندگی ہے وہ حرکت سے ہے. یہ رسم قدیم, جی یہ رسم قدیم ہے یہاں کی. قدیم کسے کہتے ہیں؟ آپ لوگوں نے یہ ورڈ پہلے پڑھا ہوا ہوگا لازمی. جی کون بتا سکتا ہے قدیم کے معنی؟ جی عثمان بتائیے. پرانا. یس, بہت پرانا, قدیم.
یہ رسم قدیم ہے یہاں کی، یعنی کہ دنیا کی، اس جہان کی یہ بہت پرانی رسم ہے. ٹھیک ہے دوڑتا اشہب زمانہ. اشہب کو انڈر لائن کیجئے. اشہب کہتے ہیں ایسا گھوڑا جو جس میں سفیدی زیادہ ہو، وائٹنس زیادہ ہو اور بلیکش وائٹ. ٹھیک ہے بلیکش وائٹ یعنی کہ اس کے اندر ہلکا ہلکا سا بلیک یعنی کہ سیاہی کا اس پہ وہ آ رہا ہو گھوڑا. اور اس کو ہم گھوڑا اشہب زمانہ یعنی کہ یہاں پر انہوں نے، آپ لوگوں نے تشبیہات پڑھی ہیں؟ تشبیہات پڑھی ہے نا؟ پھول کی طرح نازک، پہاڑ کی طرح اونچا، دودھ اور برف کی طرح سفید، پڑھی ہے نا آپ لوگوں نے؟ تو یہاں پر اشہب زمانہ یہ بھی تشبیہ ہے، یعنی وقت کا گھوڑا. زمانہ وقت کو کہتے ہیں نا. ٹھیک ہے اشہب زمانہ وقت کا گھوڑا. وقت کو کس سے تشبیہ دی ہے؟ کس سے تشبیہ دی ہے؟ علیزہ جی بتائیے وقت کو کس سے تشبیہ دی ہے بیٹا؟ جی مس گھوڑے سے. یس گھوڑے سے. کہ وقت تیزی سے بھاگ رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وقت تیزی سے بھاگ رہا ہے. جیسے ایک سرپٹ گھوڑا دوڑ کے بھاگ رہا ہوتا ہے، دوڑ رہا ہوتا ہے. کھا کھا کے طلب کا تازیانہ. ہاں جی طلب کسے کہتے ہیں؟ ضرورت. ٹھیک ہے طلب ضرورت. تازیانہ چابک. جو چابک ہوتا ہے نا جس سے مارتے ہنٹر، جس سے مارتے، ایک لیدر کا ہوتا ہے، اس کے آگے کچھ لگا ہوا ہوتا ہے جس سے جانور کو بھگانے کے لیے مارتے ہیں. ٹھیک ہے نا آپ نے دیکھا ہوگا ڈنڈی پہ آگے بندھا ہوا ہوتا ہے ڈور کچھ. صحیح. تو زمانہ یعنی وقت کا گھوڑا کیوں دوڑ رہا ہے؟ کھا کھا کے طلب کا تازیانہ. اس کے اوپر لوگ ضرورتوں کا چابک پڑ رہا ہے اور دوڑ رہا ہے وقت. اس راہ میں مقام بے محل ہے. مقام کا مطلب تو جگہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا. لیکن یہاں پہ مقام سے مطلب ہے رک جانا. جیسے ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں نا، قیام کرتے ہیں، نماز کے دوران ہم لوگ قیام کرتے ہیں نا. تو قیام یعنی کہ قائم ہو جانا، یعنی کہ بیٹھ جانا. قائم اسی سے نکلا ہے مقام، یعنی کہ بیٹھ جانا. ٹھیک ہے بے محل بے موقع ہے، صحیح مناسب نہیں ہے، نامناسب ہے. بے محل کا مطلب ہے نامناسب ہے. پوشیدہ قرار میں اجل ہے. پوشیدہ کا مطلب جی پوشیدہ کا مطلب کیا ہے؟ جی فضا بتا سکتی ہیں آپ پوشیدہ کا مطلب کیا ہے؟ نہیں کوئی بتا سکتا ہے؟ ہاتھ اٹھائے وہ. جی بتائے کوئی. پوشیدہ یعنی کہ چھپا ہوا. اس کو بھی انڈر لائن کیجئے. پوشیدہ یعنی کہ چھپا ہوا. پوشیدہ قرار یعنی کہ رک جانا، بیٹھ جانا. میں اجل ہے. اجل مطلب موت. ٹھیک ہے اوکے رائٹ. اچھا جی تو کیا کہہ رہا ہے شاعر؟ کیا کہہ رہا ہے؟ چاند جو ہے وہ ستاروں سے کیا جواب دے رہا ہے؟ ستارے نے چاند سے کہا کہ ہم لوگ بس بھاگ رہے ہیں، ہماری زندگی میں کوئی سکون ہی نہیں ہے، ہم لوگ بیٹھتے نہیں ہیں. دیکھو دنیا تو ویسی کی ویسی ہے. ہم روزانہ صبح رات کو طلوع نکلتے ہیں آسمان پہ، اور جب صبح ہونے لگتی ہے تو ہم لوگ غائب ہو جاتے ہیں. لیکن دنیا تو ویسی کی ویسی ہی چل رہی ہے. تو اس کے جواب میں چاند کیا کہہ رہا ہے تارے کو؟ کہ کہنے لگا چاند ہم نشینوں اے مزرعے شب کے خوشہ چینوں. یعنی کہ تم رات سے فائدہ اٹھاتے ہو. مزرعے شب رات کا وقت جو ہوتا ہے اس سے تم رات کو اللہ نے بنایا اور تم اس سے فائدہ اٹھاتے ہو کہ تم آسمان پہ چمکتے ہو. جنبش سے ہے زندگی جہاں کی. جنبش یعنی کہ حرکت سے زندگی ہے. دنیا میں جو زندگی ہے وہ حرکت کی وجہ سے ہے. یہ رسم قدیم ہے یہاں کی. اور یہ طریقہ، رسم یعنی طریقہ، یہ طریقہ جو ہے ہمیشہ سے ہے، قدیم ہے، بہت پرانا ہے دنیا میں. ہے دوڑتا اشہب زمانہ. جو وقت کا گھوڑا ہے وہ دوڑ رہا ہے کھا کھا کے طلب کا تازیانہ. لوگ
को उससे अपना काम उसमें काम करते हैं, उसके ऊपर चाबुक मारते हैं और वो और तेज भागता है। इस राह में मकाम बेमहल है, और इस रास्ते में, दुनिया के रास्ते में यानी कि जिंदगी के रास्ते में बैठना, मकाम यानी कि बैठ जाना, बेमहल यानी नामुनासिब है, सही नहीं है। आप नहीं बैठे, आप चलते रहेंगे तो आप फायदे में रहेंगे। पोशीदा करार में अजल है, और करार यानी कि रुक जाने में, बैठ जाने में छुपा हुआ है मौत, मौत छुपी हुई है। ठीक है, सही। चलने वाले यानी कि अगर इंसान का सांस चलना रुक जाए तो क्या होगा? दिल धड़कना रुक जाए तो क्या होगा? मौत। यही बात है ना? समझ में आ रही है आप लोग? बिल्कुल मुझे लग रहा है आप लोग ब्लैंक बैठे हुए हैं, ऐसा ही है जी? आप लोगों की तरफ से कोई पार्टिसिपेशन नहीं नजर आ रही मुझे जी। चलने वाले निकल गए हैं, जो ठहरे जरा कुचल गए हैं। जो चलते रहते हैं, जो हरकत करते रहते हैं, वो निकल गए हैं, यानी कि वो आगे बढ़ गए हैं। निकल गए मतलब आगे बढ़ गए, जिंदगी में आगे बढ़ रहे हैं, तरक्की कर रहे हैं। अगर जो शख्स काम नहीं कर रहा, मेहनत नहीं कर रहा, कोई हरकत नहीं कर रहा, तो वो एक ही जगह बैठा हुआ है, उसकी जिंदगी डल है, बोर है, कुछ नहीं है उसकी जिंदगी में। लेकिन जो शख्स मेहनत कर रहा है, कोशिश कर रहा है, मुस्तकिल आगे चल रहा है, तो उसकी जिंदगी आगे बढ़ रही है, वो कुछ हासिल कर रहा है जिंदगी में। ठीक है, जो ठहरे जरा कुचल गए हैं, और जो लोग ठहर जाते हैं, बैठ जाते हैं। मिसाल के तौर पर रेस हो रही है, घोड़े दौड़ रहे हैं, ठीक है, और चले घोड़े नहीं, ग्रैंड प्रिक्स हो रही है। ग्रैंड प्रिक्स होती है ना, पता है ना ग्रैंड प्रिक्स किसे कहते हैं? बॉयज, ग्रैंड प्रिक्स किसको कहते हैं जी? उस्मान बताइए। जैसे एक रेस को, रेस, कार रेस। इसी तरह बाइक्स की रेस होती है। अगर गलती से इतनी तेजी से चलते चलते एक गाड़ी रुक जाती है तो क्या होता है? धड़ाधड़ पीछे से आनी शुरू हो जाती है, उसकी गाड़ी पिस जाती है, ठीक है ना, टकराव होता है, एक्सीडेंट हो जाता है, और कैजुअलिटीज भी हो सकती हैं। इसी तरह जिंदगी में आप चल रहे हैं, मुस्तकिल कोशिश कर रहे हैं, हरकत कर रहे हैं, तो आप अपनी मंजिल के करीब से करीब पहुंच रहे हैं। लेकिन अगर आप बैठ गए हैं एक जगह और पीछे से लोग आ रहे हैं, पीछे से मतलब ये नहीं कि रेस नहीं लगी हुई, लेकिन जो लोग चल रहे हैं वो आगे बढ़ गए और आप वहीं बैठे के बैठे रह गए, कुचल गए, यानी कि पिस गए। ठीक है, अंजाम है इस खराम का हुस्न। खराम क्या मतलब है? खराम कहते हैं हरकत, नाजुक चाल, जो खूबसूरत सी चाल होती है ना, ठहर ठहर के आराम आराम से चलना, उसको कहते हैं खराम। ठीक है, एक तो होता है बस दौड़ रहे हैं, एक होता है धप धप करके चल रहे हैं, और एक कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बहुत खूबसूरती से चलते हैं और तरीके से चलते हैं। तो क्या कह रहे हैं? अंजाम है इस खराम का हुस्न, यानी कि इस खूबसूरती, इस जिंदगी की इस चाल का, जिंदगी जो हमारी चल रही है, इसका अंजाम क्या है, इसका अल्टीमेट रिजल्ट क्या होता है? हुस्न। हुस्न क्या है? ये नहीं कि वो शक्ल से हुस्न, नहीं, हुस्न का मतलब ये है अचीवमेंट। आपको जो चीजें मिल रही हैं, आपके अंदर सुकून आ रहा है, आपके चेहरे पे सुकून आ रहा है, आपकी जिंदगी में खूबसूरती बढ़ती जा रही है। मिसाल के तौर पर अब आप देखें, आप लोगों ने 7 क्लियर कर लिया, ठीक है, अब आप लोग अपने आप को थोड़ा सा सीनियर महसूस कर रहे हैं। जब आप 8 क्लियर कर लेंगे और ओवन में चले जाएंगे तो आप थोड़ा और आगे बढ़ गए। यही बात है ना, हम एक एक माइलस्टोन आगे बढ़ते जाते हैं। ये क्लासेस क्या है आपकी? ये माइलस्टोन है, और इससे आपकी जिंदगी में निखार आता है। क्या निखार आता है? खूबसूरती क्या आती है? हुस्न क्या आता है? आपके अंदर इल्म आता है, आपको बात करने का सलीका आता है, आपके अंदर मैच्योरिटी आती है, ये हुस्न है। ठीक है, आगाज है इश्क, इंतहा हुस्न। ये मायने बहुत, इसको समझ लीजिएगा। इश्क, आगाज है इश्क, ये जरा सा थोड़ा सा मुश्किल है, इसको जरा सा समझ लीजिएगा। यानी कि अगर इश्क, यानी कि इश्क के मायने यहाँ पे लगन है। मुझे लगन है कि मैं इंजीनियर बनना चाहती हूँ या चाहता हूँ, ठीक है, मैं पढ़ रहा हूँ, मैं पढ़ रही हूँ, पढ़ती रहूंगी, मेहनत करती रहूंगी,
اور اینڈ میں جب میں اپنے مقصد کو پا لوں گی, میرا مقصد کیا ہے, میں انجینئر بننا چاہتا ہوں یا ڈاکٹر, یا میں رائٹر بننا چاہتا ہوں, یا میں پوئٹ بننا چاہتا ہوں, یا میں بہترین کھلاڑی بننا چاہتا ہوں, جب میں اپنے مقصد کو پا لوں تو میرے اندر نکھار آ جائے گا, اطمینان آ جائے گا. تو ابتدا کس سے کی ہم نے, اپنے لگن سے, اپنے شوق سے. آغاز ہے عشق, ٹھیک ہے, یعنی کہ ہماری لگن, ہمارا شوق جو ہے وہ ہم کو سٹارٹنگ پوائنٹ ہوتا ہے ہمارا, ٹھیک ہے. سب سے پہلے انسان کے اندر کیا چیز ہوگی, شوق. مثال کے طور پر آپ لوگ بتائیں, آپ میں سے کوئی بتائے, آپ میں سے, جی عزیر اپنا کیمرہ آن کیجئے اور پلیز بات کیجئے. عزیر بیٹا, اگر آپ رسپانس نہیں کر رہے اور آپ کا کیمرہ بھی آف ہے, اٹ مینز کہ میں آپ کو یہاں سے ریموو کر دوں. محمد خضر کیمرہ آن کیجیے. آخر یہ آپ لوگوں کے ساتھ پرابلم کیا ہے, آپ لوگ کیوں کیمرہ آف کر دیتے ہیں بار بار. ارینا کامران, اگر کوئی اپنے آپ کو انمیوٹ بھی نہیں کر رہا اور اس کا کیمرہ بھی آف ہے, اٹ مینز کہ اس کی جگہ کوئی اور ہے. جی ارینا بیٹا, لاسٹ کلاس میں آپ کا کیمرہ آن تھا, اب کیا مسئلہ ہے؟ شاباش, کیمرہ آن کیجئے. جی فضیل, اب سمجھ میں آیا کہ آپ کا کیمرہ آن کیوں نہیں تھا. بیٹا میں تو آپ لوگوں کو کلاس میں نہیں بیٹھنے دوں گی, آپ کو ریموو کر دوں گی, ایبسنٹ مارک کروں گی آپ کی. میں, آپ یونیفارم میں نہیں ہیں اور فرسٹ ٹائم آپ لوگ کلاس نہیں لے رہے, ہم پورا ایک سیشن گزار چکے ہیں. فضیل آپ نے کیمرہ آف کیا ہے, اٹ مینس کہ آپ کو میں آف لائن کر دوں. رائٹ, ٹھیک ہے, صحیح ہے. اب میں پتہ ہے کیا کروں گی, میں آپ لوگوں کے نام نوٹ کر رہی ہوں اور میں آپ کے گھر کال کر کے آپ کے پیرنٹس سے بات کروں گی. اب میرے پاس لاسٹ جو ہے نا ریزورٹ, میرا آخری حل یہی ہے میرے پاس. جی ایان آصف, پلیز کلاس کی طرف توجہ دیجیے. آپ جس سے بھی بات کر رہے ہیں پلیز اسٹاپ اٹ اینڈ ڈونٹ پٹ یور کیمرا آف. جی all of you please, میں آپ لوگ سب کے نام نوٹ کر رہی ہوں یہاں پر. جی یہ آ گئے ہیں جناب محمد عمر رفیق, رضا عامر اور ارینا کامران, عزیر زبیر, ایان ایمن, خضر عبد الباسط اور محمد فضیل. آپ لوگ سب کے گھر کال آئے گی آج, آپ کے پیرنٹس سے میں بات کروں گی. جی حاجرہ بیٹا آپ انمیوٹ کیجئے. ہاں آپ بتائیے کہ آپ کی زندگی میں کوئی لگن, کوئی آپ کے ذہن میں ہے کہ میں یہ آگے کرنا چاہتا ہوں یا یہ کرنا چاہتی ہوں. میں ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں. کیا بننا چاہتی ہیں؟ ڈاکٹر. اب یہ آپ کی لگن ہے, ٹھیک ہے نا, شوق ہے. اس کو ہم شاعر نے کیا کہا ہے, عشق. اور اب آپ کی جو یہ شوق ہے یہ آپ کو کیا کرنے پہ مجبور کرے گا, محنت. کیونکہ آپ کو پتا ہے, یہ اچھی طرح معلوم ہے کہ ڈاکٹر بننا یا کسی بھی فیلڈ میں آگے بڑھنے کے لیے محنت کرنی پڑتی, چاہے وہ کوئی بھی فیلڈ ہو. صحیح ہے, یہ نہیں کہ اگر کوئی روڈ پہ جو گھروں کو بنانے والے مزدور ہیں یا ویلڈر ہے یا میکینک ہے وہ محنت نہیں کرتے. سب محنت کرتے ہیں اپنی جگہ, سب محنت کرتے ہیں. محنت کرتے ہیں تو کسی مقام تک پہنچتے. تو آپ کو اپنے گول کو اچیو کرنے کے لیے, اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے گی, حرکت, کام کرنا پڑے گا, محنت کرنی پڑے گی. اور پھر الٹیمیٹلی آپ جب انشاءاللہ ایک دن جب آپ ڈاکٹر بن جائیں گی تو آپ کو جو خوشی ملے گی وہ حسن ہوتا ہے, زندگی کا حسن. ٹھیک ہے نا, آپ کو زندگی اچھی لگنے لگے گی. صحیح بات ہے, جب انسان خوش ہوتا ہے
مطمئن ہوتا ہے تو اس کو ارد گرد کی ہر چیز اچھی لگنے لگتی ہے. جب وہ اندر سے خوش نہیں ہو, اندر سے اطمینان نہ ہو, تو اس کو کچھ بھی اچھا نہیں لگتا. ایسا ہوتا ہے کسی کے ساتھ, ایسا ہوا ہے کہ گھر میں کوئی سب خوش ہیں لیکن ہم اندر سے ناخوش ہیں, ہم مطمئن نہیں ہیں. ایسا کسی کے ساتھ ہوا ہے کبھی؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ کسی کے ذہن میں کوئی ایکسپیرینس آ رہا ہے کسی کے دماغ میں؟ کوئی سوچیں, ذرا سا کھنگالیں اپنی ہسٹری کو. جی آ رہی ہے بات ذہن میں؟ ایسا ہو جاتا ہے, ایسا ہو جاتا ہے. ایسا کب ہوتا ہے؟ مثال کے طور پر چھوٹی ہلکی بات کرتے ہیں. مثال کے طور پر لڑکیاں سب کزن کی شادی. جی زینب آپ کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ زینب آپ نہیں؟ اچھا, مثال کے طور پر گھر میں شادی ہے کزن کی, ٹھیک ہے, بہن کی شادی ہے, کسی کی شادی ہے, اور سب گرلز نے ایک جیسے کپڑے بنائے تھے خوبصورت سے, ٹھیک ہے, اپٹن کے یا مہندی کے لیے یا مایوں کے لیے سب نے اچھے اچھے کپڑے پہنے ہوئے. ایک صاحبہ کا جو سوٹ ہے وہ گڑبڑ ہو گیا, ٹیلر نے اس کو لوز کر دیا یا ٹائٹ کر دیا یا کچھ گڑبڑ کر دی. اب اس کو مجبوراً کوئی اور کپڑے پہننے پڑیں گے. سب خوش ہیں, ہم کو بھی سب کے ساتھ ہنسنا ہے, مسکرانا ہے, لیکن اندر سے ہمارا دل خوش نہیں ہے. یار میرا سوٹ تو خراب ہو گیا, بھائی میرا سوٹ خراب ہو گیا, دیکھو سب نے پہنے ہوئے, میں نہیں پہنی ہوئی. اور بوائز بھی ایسا ہوتا ہے, صرف گرلز کے ساتھ نہیں ہے, ایسا بوائز کے ساتھ بھی ہوتا ہے نا, کہ وہ سب نے ٹراؤزر اور شرٹ کرتا بنایا اور اس کے اوپر ایک جیسی ویسٹ کوٹ بنا لی اور گلے میں دوپٹہ پٹا ڈال دیا. پتہ چلا سب کا سب صحیح ہے, ایک کا ویسٹ کوٹ نہیں مل رہا, ڈرائی کلین سے نہیں آیا یا ٹیلر نے نہیں دیا. وہ اپنے آپ کو مطمئن نہیں, خوش نہیں فیل کرتا. لیکن چونکہ اوکیزن شادی کا ہے تو سب کو خوش ہو کے دکھانا پڑتا ہے, ٹھیک ہے نا, سب کے ساتھ سب کی خوشی میں خوش ہونا پڑتا ہے. لیکن ہم اندر سے مطمئن نہیں ہوتے, اندر سے ہم خوش نہیں ہوتے, ہمارا دل دکھا ہوا ہوتا ہے. تو اب ہم اس کو یہاں پر ختم کر رہے ہیں. انجام ہے اس خرام کا حسن. خرام یعنی کہ چلنا. اگر انسان بہت مناسب رفتار سے اچھی صحیح چال چلے تو اس کا انجام کیا ہے؟ اچھائی, خوبصورتی. اس کو زندگی کی خوبصورتی مل جاتی ہے. اور آغاز ہے عشق, یعنی کہ آپ کی زندگی کا آغاز کیا ہے؟ آپ کی لگن, آپ کا شوق, آپ کا مقصد. اور انتہا کیا ہے؟ انتہا مقصد کا حصول, حسن. وہ حسن ہے, ہر ایک کے لیے الگ ہوتا ہے. اب جیسے ابھی حاجرہ نے کہا کہ وہ ڈاکٹر بننا چاہتی ہیں, تو ان کے لیے ان کا مقصد کیا ہے؟ جب وہ ڈاکٹر بن جائیں گی تو یہ ان کے لیے سب سے خوبصورت دن ہوگا. یہی بات ہے نا, میری زندگی کا سب سے خوبصورت دن جب مجھے ڈاکٹر کی ڈگری ملی. میری زندگی کا سب سے خوبصورت دن جب میرا ڈیزائن جو ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا پہ دکھائے گئے. یا انجینئر کہے, کوئی آرکیٹیکٹ کہے کہ میں نے ایک ڈیزائن کی بلڈنگ اور جو بھی فرم ہے اس نے اس کو اپروو کر دیا, تو یہ انسان کو خوبصورتی, انسان کی زندگی کا خوبصورت ترین دن ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا اب نیکسٹ ہماری جو کلاس ہوگی, آپ لوگ پلیز اپنی تفہیم کی کاپی اپنے پاس رکھیے گا, ہم اس کے الفاظ معنی لکھیں گے. ٹھیک ہے, اچھا اور آپ لوگ کے لیے ایک چھوٹا سا اسائنمنٹ ہوگا, اور آپ وہ اپنا LMS آج ضرور چیک کر لیجیے گا رات کو. ٹھیک ہے, اوکے. عبد الباسط اٹینڈنس پلیز. عبد الباسط, عبد السمی, عفان سفیان, ایک منٹ, سوری, اوکے اوکے. جی جو لاسٹ کلاس تھی نا اس کے اندر آپ شاید اٹینڈنس لے رہی تھی اور میری لائٹ چلی گئی تھی, تو تب میں خالی یہ پوچھنا چاہتی ہوں کیا میری اٹینڈنس اس وقت لگ گئی تھی؟ جی لگا دی تھی بیٹا, آئی ریمبر. اوکے جلدی سے لے لیتے ہیں. عفان سفیان ایبسنٹ ہے, ایمن احمد, ایان آصف, ایان آصف present. اوکے گڈ. ایان شہزاد ہاں پریزنٹ ہیں. احمد رضا گابا ایبسنٹ ہیں. فرحان عبد الواحد,
नहीं है. ओके. मुबशिर रजा प्रेजेंट. मोहम्मद अयान और मोहम्मद बाजिल. मिस प्रेजेंट. अयान जी मैंने आपकी लगा ली जी. ओके. मोहम्मद बाजिल एब्सेंट है और फुजैल बरकी एब्सेंट है और फुजैल रजा प्रेजेंट जी. लेकिन आपको मैं वार्निंग है ये आपके लिए. हमदा कैमरा खोल दिया, वो यूनिफॉर्म पहन लिया है जी. थैंक यू सो मच. मोहम्मद हसन नहीं है, एब्सेंट है. खिज़र प्रेजेंट है. मोहम्मद मुहिब प्रेजेंट है. उमर रफीक हैंगे, रजा भी हैंगे. शहरयार नहीं है, उदैस नहीं है. उमर तस्लीम हैंगे, मौजूद हैं. उमर तस्लीम. उस्मान अहमद भी हैंगे जी. उजैर जुबैर ठीक है. और अफाफ एब्सेंट है. अलीजा प्रेजेंट. अरीना को मैं 50-50 कर दूं, ठीक है ना, क्योंकि वो हैं भी और नहीं भी हैं. ठीक है. और अर्शिया प्रेजेंट. फिजा कामरान जी प्रेजेंट है. गुड. हुरिया प्रेजेंट है. हाजरा और हुरैना प्रेजेंट है ना. प्रेजेंट में जी हाँ. ओके बेटा जल्दी से, आपको आवाज आ रही है ना, जल्दी बोलिए. माहीन मोहम्मद अहमद. माहीन नहीं. ओके. माहिबा प्रेजेंट है. मरियम अब्दुल कादिर प्रेजेंट है. सारा प्रेजेंट है. उम्मे ऐमन मिस एब्सेंट. ओके एब्सेंट है. जैनब प्रेजेंट है. जहरा मक्सी जहरा नहीं है ना, आज नहीं है. ओके. ऐमन अहमद, एक मिनट. अहमद सही है, ठीक है जी. तो मैं आप लोगों के लिए एक छोटा सा असाइनमेंट, बहुत लेंदी नहीं होगा इंशाल्लाह, छोटा सा होगा. आप लोगों के लिए असाइनमेंट अपलोड करूंगी, ठीक है. आप लोगों को मैंने जो समझाया है ये नज़म, मैं अभी आपको बता देती हूँ. आप लोगों को मैंने जो समझाई है नज़म में, आपको 10 जुमलों में या वर्ड काउंट्स बता दूंगी मैं आपको उसमें एलएमएस पे. आपको लिखना है आपको इस नज़म से क्या समझ में आया है अपने अल्फाज में, ठीक है. नंबर्स नहीं है, मैं आप लोगों के देखना चाह रही हूँ कि आप लोग क्या लिख सकते हैं, ठीक है. सही. बल्कि इसके नंबर्स रख लेते हैं, अगर नंबर्स नहीं होंगे तो आप लोग करेंगे भी नहीं, यही बात है ना. तो इसके नंबर्स होंगे, वो मैं आप डिटेल आपको एलएमएस पे मिल जाएगी और मैं आपको थोड़ा सा टाइम दूंगी, लेकिन इट डजंट मीन कि आप लोग सारी उसको लेके बैठे रहेंगे. ओके. अल्लाह हाफिज फॉर नाउ. और इंशाल्लाह हम कब मिलेंगे? वेडनेसडे. ओके. अल्लाह हाफिज.